ज़माने कदीम में किसी रियासत पर एक बादशाह हुकूमत करता था। वो बादशाह एक अच्छा और नेक दिल इंसान था, लेकिन ज़्यादा अक्लमंद न था। इसीलिए उसे हमेशा होशियार और समझदार लोगों की तलाश रहती थी, ताकि उसकी राया बेहतर हो और मुल्क तरक्की करके दुश्मनों को अपना गुलाम बना सके। बादशाह के अपनी मौजूदा रआया भी उसे कुछ खास कारआमद महसूस न होती थी। वो लोग सिर्फ मशवरे देते थे, उसके बदले तनख्वाहें वसूल करते थे, मगर उनके मशवरों में वो तासीर न थी जो बादशाह चाहता था। ये सोच उसे बेचैन रखती। एक दिन बादशाह ने उसी उलझन से निजात के लिए अपने दरबारियों के साथ जंगल की सैर का इरादा किया। शायद कुदरत ही उसे किसी जवाब तक ले जाए। बादशाह जंगल पहुंचे और खूब सैरो तफरीक के बाद वापसी का सफर शुरू किया तो रास्ते में उनकी नजर एक अजीब मंजर पर पड़ी। एक शख्स एक बड़े दरख्त के नीचे बैठा हुआ था और वो खुद से बातें कर रहा था, जो दूर से पागल और एक अजीब सा शख्स लग रहा था। ये देखकर बादशाह रुक गए। उनके दिल में ख्याल आया कि या तो ये शख्स पागल है या फिर गैर मामूली जहानत का मालिक जो अपनी ही दुनिया में गुम है। तजस्सुस के मारे बादशाह अपने दरबारियों समेत उस शख्स के करीब पहुंचे और उससे गुफ्तगू शुरू कर दी। वो शख्स बज़ाहिर आधा पागल लगता था, लेकिन उसकी बातों में एक अजीब कशिश थी। बादशाह ने नरमी से सवाल किया कि ए नौजवान, क्या तुम पागल हो जो खुद से बातें कर रहे हो? ये पागल बादशाह की पूरी सल्तनत बचाएगी, इस बात का किसी को गुमान तक नहीं था। लिहाजा पागल शख्स ने मुस्कुरा कर जवाब दिया, पागल तुम हो और तुम्हारा सारा राया है। मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ। मैं तो सिर्फ ये चाहता हूँ कि इस जंगल को काट कर यहाँ शानदार महल्लात तामीर किए जाएं और इन महल्लात का बादशाह मैं खुद बनूं। इस बात में ये अजीब एतमाद और बेवाकिया थी जो किसी पागल के बस के बात ना लगती थी। बादशाह और दरबारी इसके जवाब पर हैरान रह गए, क्योंकि ऐसे जुमले या तो कोई किसी दीवाने के होते हैं या फिर किसी ऐसे शख्स के जो दलेर और गैर मामूली जहानत का मालिक हो। बादशाह कुछ देर तक खामोशी से उसे देखता रहा, फिर दरबारियों से उस शख्स के बारे में मशवरा किया और उनके अंदर छुपे लालच ने फौरन सर उठा लिया और वो आपस में चुपके बातें करने लगे। किसी के दिल में ये खदशा था कि अगर ये शख्स बादशाह का मशीर खास बन गया तो हम उसके ताबे बन जाएंगे और हमारी अहमियत भी कम हो जाएगी। धीमे से एक दरबारी ने कहा, ये खतरा है, कहीं ऐसा ना हो कि हम सब पर हावी हो जाए। दूसरे ने जल्दी से बोला, नहीं, ये तो आधे से ज्यादा पागल लगता है, होशियारी की तो इससे बिल्कुल उम्मीद न रखनी चाहिए। लिहाजा बादशाह को कहिए कि इसे अपने साथ ले जाए। दरबारियों का मानना था कि ये शख्स हमारा क्या बिगाड़ लेगा, लेकिन खुदा को कुछ और ही मंजूर था। बिला आखिर दरबारियों ने बादशाह को ये मशवरा दिया कि उसे महल ले जाया जाए। अगर बहादुर निकला तो काम आएगा और अगर वाकई पागल हुआ तो उसे बाद में छोड़ देंगे। बादशाह ने दरबारियों की राय पर अमल करते हुए बिस्मिल्लाह कहा और कुछ दबाव डालकर उस शख्स को अपने साथ चलने पर आमादा कर लिया, मगर रास्ते में अचानक उस शख्स ने घोड़े को दूसरी सिमत मोड़ दिया और कोशिश की कि भाग जाए। बादशाह और उसके दरबारी तो आकिब करते हुए वो उसे दोबारा काबू में ले आए और उसे रास्ते से महल की जानिब रवाना हुए। जैसे ही वो महल पहुंचे तो हैरत अंगेज तौर पर वहां लोगों की भीड़ जमा थी। सब खुशी से नारे लगा रहे थे और बादशाह को मुबारकबाद दे रहे थे कि बादशाह और उसके दरबारी ये देखकर हैरान रह गए और पूछा, ये किस बात की मुबारकबाद है? लोगों ने बताया, बादशाह सलामत, जिस रास्ते से आप सैर के लिए गए थे वहां दुश्मन की भारी फौज घर में बैठी थी, जबरदस्त असलहे के साथ। हमें तो यकीन हो गया था कि आप कभी वापस नहीं आएंगे। ये सुनकर सबकी आंखों में हैरत, शुक्र और फिक्र की मिली जुली कैफियत फाइज थी। लोगों ने फिर खुशी से कहा, बादशाह सलामत, आप तो बहुत होशियार निकले, आपने रास्ता बदल लिया। बादशाह ने खामोशी से पागल शख्स की तरफ देखा और दिल में सोचा कि ये शख्स वाकई मामूली नहीं, कुछ खास है। फिर उसने दरबारियों की तरफ मुतवज्जा होकर रोक दिया, जल्दी करो, इस शख्स के लिए एक बेहतरीन कुर्सी तैयार करो, आज से ये मेरे साथ रहेगा। और जो पहले ही दिल में डरे हुए थे फौरन बोल पड़े, बादशाह सलामत, ये शख्स तो पागल है, ऐसा ना हो कि आपको नुकसान पहुंचा दे। आपके साथ तो हम जैसे अक्लमंदों को होना चाहिए। मगर बादशाह ने उनकी बात को रद्द करते हुए संजीदगी से कहा, नहीं, ये शख्स सबसे ज्यादा ज़हीन है, चुपचाप होकर हमें खतरनाक दुश्मन से बचाया।
یہ ہوتا ہے زیادہ ذہین لوگوں کی نشانی۔ اگر یہ نہ ہوتا تو تم میں سے کسی کو خبر نہ ہوتی کہ راستے میں دشمن ہاتھ لگائے بیٹھے ہیں۔ ہماری سلامتی اس کی ہوشیاری کی بدولت ہے۔ یہ سن کر پاگل مسکرایا اور فخر سے بادشاہ کے پہلو میں رکھی کرسی پر بیٹھ گیا، مگر اس لمحے سے محل میں ایک نیا تازہ جرم لینے لگا۔ درباری جو صدیوں سے نسل در نسل ان کرسیوں پر بیٹھتے آئے تھے، کسی صورت یہ گوارا نہ کر سکے کہ ایک اجنبی اور وہ بھی پاگل کہلانے والا ان کے برابر بیٹھے۔ وہ دل ہی دل میں جلنے لگے اور اس شخص کے خلاف سازشوں کا جال بننے لگے، لیکن جسے اللہ تعالیٰ عزت عطا کرے اسے دنیا کی کوئی طاقت گرا نہیں سکتی۔ عزت و ذلت کا اختیار صرف اسی کے ہاتھ میں ہے۔ یہ کہانی سن کر آپ کا اللہ کی قدرت پر یقین اور بھی پختہ ہو جائے گا۔ اللہ بادشاہ کو گرا کر فقیر بنا سکتا ہے اور پاگل کو بادشاہ بنا سکتا ہے، اور جب وہ کسی کو بلند کرنا چاہے تو دنیا کی ساری سازشیں ناکام ہو جاتی ہیں۔ درباریوں کی سازشیں، ان کا حسد اور مخالف اس دن کا اس پاگل کو عزت کیسے دیتا ہے، آئیے جانتے ہیں۔ ایک دن صبح جب محل میں دربار سجا ہوا تھا، رعایا کے چند افراد آگے بڑھے اور اس شخص کے پاس پہنچے جسے پاگل کہا کرتے تھے۔ ادب سے بولے، بھائی صاحب آپ پر سلامتی ہو، ہم آپ سے کچھ ضروری بات کرنا چاہتے ہیں۔ رعایا نے بات کرتے ہوئے کہا، بھائی صاحب آپ کو ہمارے بادشاہ کے اصولوں اور درباری آداب کا کچھ اندازہ نہیں۔ ہم تو بس یہ چاہتے ہیں کہ آپ کسی غلط فہمی میں کوئی ایسا قدم نہ اٹھا لیں جس کی وجہ سے آپ کو سزا بھگتنی پڑے۔ پاگل نے حیرت سے کہا، کیا مطلب مجھے سزا ملے گی؟ میں نے تو کبھی نہیں کہا تھا کہ مجھے یہاں محل لایا جائے۔ یہ کیسی مصیبت ہے، مجھے واپس لے چلو۔ اس کی بات سنتے ہی رعایا کے چہرے پر ایک ہلکی سی خوشی لہر دوڑی۔ انہیں لگا کہ ان کی چال کامیاب ہو رہی ہے، لیکن بادشاہ کے ڈر سے اسے ڈرا کر محل سے نکال نہیں سکتا، بلکہ نرمی سے اپنی بات منوانے کی کوشش کرتے ہوئے بولے، بھائی آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ اگر آپ ہماری بات مانیں گے تو آپ کو کیا کچھ مل سکتا ہے۔ پاگل جو سزا کے لفظ سے ویسے ہی خوف زدہ بیٹھا تھا، فوراً گھبرا کر بولا، ٹھیک ہے بتاؤ کیا کرنا ہے۔ موقع دیکھ کر ایک مشیر جو خود بادشاہ کا قریبی مشیر خاص تھا اور جس کی کرسی اب اس پاگل کے زیر قبضہ تھی، آگے بڑھا اور مکاری سے بولا، ہمارے دربار کی روایت ہے کہ دربار کا آغاز تبھی ہوتا ہے جب کوئی شخص بادشاہ کو تھپڑ مارے یا کوئی ایسا عمل کرے جس سے دربار بیدار ہو جائے۔ پاگل جو عقل سے بالکل پیدل تھا، وہ فوراً بولا، ارے یہ تو کوئی بڑی بات نہیں، تھپڑ کیا، میں تو بادشاہ کو لات بھی مار سکتا ہوں۔ رعایا نے اس کی بے وقوفی پر ہنسی چھپاتے ہوئے اسے شاباشی دی اور خوشی سے مزید اکسایا، جب بادشاہ کرسی پر بیٹھے تو تم جا کر اس کی گردن پر زوردار تھپڑ رسید کرو، پھر دیکھنا بادشاہ اتنا خوش ہوگا کہ تمہیں ڈھیر سارے انعامات سے نوازے گا۔ پاگل نے پھول بند سے بات مان لی۔ جب اگلے دن دربار لگا اور بادشاہ تخت پر اجمان ہوا، نہایت سادگی سے آگے بڑھا اور ایک زوردار تھپڑ بادشاہ کی گردن پر مارا۔ اس زور سے بادشاہ کا تاج دور جا گرا، لیکن جیسے ہی تاج زمین سے ٹکرایا، اس کے نیچے سے ایک خطرناک بچھو نکل آیا۔ بادشاہ فوراً چون کر کھڑا ہوا اور اس سے یہ سمجھتے دیر نہ لگی، اگر وہ تاج سر پر رکھ لیتا تو بچھو اسے کاٹ لیتا۔ شکر گزاری سے بھرے دل کے ساتھ بادشاہ نے پاگل کو سینے سے لگا لیا۔ بادشاہ نے پاگل کو سینے سے لگاتے ہوئے خوشی سے کہا، میرے عزیزو، یہ صرف ایک شخص ہے جو مجھ سے سچی محبت رکھتا ہے۔ اگر یہ مجھے تھپڑ نہ مارتا تو آج شاید میرا آخری دن ہوتا۔ بادشاہ کے حکم پر پاگل کے لیے ایک شاندار دعوت کا اہتمام کیا گیا اور ساتھ ہی اسے ایک خوبصورت محل بھی انعام میں دے دیا گیا۔ رعایا جو پہلے ہی اس سے حسد میں مبتلا تھے اور بھی پریشان ہو گئے، ان کے دلوں میں خوف بیٹھ گیا، اگر یوں ہی سلسلہ چلتا رہا تو یہ پاگل ان سب کی کرسیوں کا وارث بن جائے گا۔ چنانچہ وہ آپس میں سرگوشیاں کرنے لگے، یار یہ بندہ تو بہت تیزی سے اوپر جا رہا ہے، کچھ کرنا پڑے گا ورنہ ہمارے سب عزتیں اور رتبے ختم ہو جائیں گے۔ دوسری طرف وہ آدھا پاگل دل ہی دل میں سوچ رہا تھا، یہ رعایا تو واقعی بڑے سچے اور ہمدرد لوگ ہیں، دیکھو کتنا زبردست مشورہ دیا تھا۔ خوشی خوشی اس نے دل میں فیصلہ کر لیا کہ اب سے جو بھی یہ لوگ کہیں گے وہی مانوں گا۔ اگلے دن رعایا دوبارہ مشورہ کر کے اس پاگل کے محل پہنچے۔ وہ سب اندر سے دب رہے تھے مگر ظاہری چہروں پر مسکراہٹ سچائے بیٹھے تھے۔ ایک مشیر نے
नरमी से बात शुरू की। भाई साहब, कल की तरकीब कैसी लगी? अगर आप थप्पड़ न मारते तो बादशाह आप पर शक करता और शायद आपको सजा भी हो जाती। पागल, जो अब इत्मीनान से महल में रह रहा था, उसने आकर बोला, हाँ बिल्कुल, आप लोग बहुत अच्छे हो, आपकी तरकीब ने मेरी किस्मत बदल दी। रआया ने मौके गनीमत जाना और अगला चाल बिछाया। लेकिन ये तो सच है कि अल्लाह जिसे रखे उसे कौन चखे। जितना मर्जी आपके खिलाफ कोई साजिश करे, लेकिन अगर तुम सच्चे हो और अल्लाह ताला तुम्हारे साथ हो तो कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। रआया ने पागल को मुखातिब करते हुए कहा, अब एक और बात सुनो। सुबह जब दरबार लगे और बादशाह कुर्सी पर बैठने लगे तो तुम फौरन उसकी कुर्सी पीछे से खींच लेना। देखना, तुम्हें आधी बादशाहत मिलेगी। ये काम इतना आसान नहीं, लेकिन तुम तो बहादुर हो, कर लोगे। पागल जल्दी से बोला, एक क्या, मैं तो 2 कुर्सियां भी खींच सकता हूँ। रआया हस्बे मामूल उसे शाबाशी देते हुए रुखसत हुए और सुबह दरबार में वही हुआ जिसकी उन्होंने पागल को करने को कहा था। जैसे ही बादशाह तख्त पर बैठने लगा, पागल ने मौका देखकर कुर्सी पीछे खींच ली, मगर बादशाह ने खुद पर काबू रखते हुए गिरने से पहले संभल कर खड़ा हो गया। जब उसने पीछे मुड़कर देखा तो हैरान रह गया कि उसकी कुर्सी का एक पांव अंदर से पहले ही टूट चुका था। बादशाह ने फौरन पागल की तरफ देखा, उसे गले लगाया और बुलंद आवाज में सबके सामने कहा, देखो ये शख्स कितना होशियार और वफादार है। अगर ये ना होता तो मैं कुर्सी समेत जमीन पर गिरकर जख्मी हो जाता। फिर उसे तमगा इम्तियाज देकर अपने फौज का जनरल मुंतखब कर दिया और दरबार में एक बार फिर उसकी बहादुरी की दाद दी गई। ये देखकर रआया सर पकड़कर रह गए। वो जो हर बार उसे गिराने आते, उसी की इज्जत में इजाफा होता रहा। तो अब वो तंग आकर एक दूसरे से कहने लगे, यार ये कैसे मुसीबत है, हम तो चाहते हैं कि इसे सजा हो, बादशाह नाराज हो और वो फांसी चढ़े, मगर ये हर बार बाजी मार जाता है। अब मामला हाथ से निकलता जा रहा है। मशीरों ने एक गहरा मंसूबा बनाया, ऐसा मंसूबा जो पूरी सल्तनत को हिला कर रख सकता था। सब ने मिलकर फैसला किया कि वो पड़ोसी बादशाह से खुफिया राब्ता करेंगे, उसे जंग पर उकसाएंगे और वादा करेंगे कि हम तुम पर हमला करेंगे। लेकिन बादशाह को इत्मीनान दिया गया कि रआया सब आपके साथ हैं, हम सब संभालेंगे, बस तुमने सिर्फ हमारे जनरल को मारना है, बाकी सब कुछ हम पे छोड़ दे। रआया ने ये साजिशी खत भेजा और दूसरी बादशाहत की जांच पड़ताल के बाद वो राजी हो गया। अब रह गई सिर्फ एक बात, अपने बादशाह को जंग पर आमादा करना। चनाचा रआया ने अपने चंद आदमी जख्मी कर लिए और बादशाह के सामने आकर कहने लगे, बादशाह सलामत, अब हम कब तक सब्र करेंगे? अगर कल आपको कुछ हो गया तो पूरी सल्तनत का क्या होगा? दुश्मन हमला आवर हो रहा है, हमें अभी फैसला करना होगा। मुख्तसिर ये कि बादशाह ने जंग की ढोल बजा दी और अपने फौज को राया समेत जंगल के लिए रवाना कर दिए। लश्कर का सुपा सलार पागल है, लेकिन सब मिलकर भी पागल का कुछ नहीं कर सकते थे, सिर्फ पुश्त पीछे हंस रहे थे। जब वो दुश्मन मुल्क की सरहद पर पहुंचे तो वहां की फौज पूरी तैयारी के साथ मौजूद थी। दोनों जानिब के अफवाज जंगल में दाखिल हुए तो पागल ने हुक्म दिया, सब रुक जाओ, सबसे पहले मैं बादशाह से खुद लड़ूंगा, चूंकि वो कमांडर था। पूरी फौज रुक गई। पागल ने जोर से आवाज दी, ए बादशाह बाहर आ। दुश्मन बादशाह आया और दोनों जंगल के बीचों बीच आमने सामने खड़े हो गए। अचानक एक खूंखार शेर झाड़ियों से निकला और दुश्मन बादशाह पर हमला कर दिया। पागल, जो असल में सिर्फ तलवार चलाना जानता था, दिल ही दिल में कोई जाती दुश्मनी नहीं रखता था, फौरन आगे बढ़ा और शेर से लड़ने लगा। एक सख्त जंग के बाद उसने शेर को मार गिराया और बादशाह को जख्मी हालत में उठा कर लाया। दुश्मन बादशाह खून से लथपथ था, लेकिन जिंदा बच गया। अपनी फौज को देखकर उस बादशाह ने कहा, नहीं, लड़ाई नहीं होगी, मैं इस कमांडर को माफ करता हूँ, उसने मेरी जान बचाई। ये नहायत बहादुर और होशियार शख्स है, हम जंग नहीं चाहते। हाँ, जो रआया उसके साथ आए थे उन्हें गिरफ्तार करके कैद में डाल दो। ये सुनकर पागल ने फौरन तलवार निकाली और गर्ज कर बोला, खबरदार, अगर किसी एक मुश्किल को हाथ लगाया तो बादशाह ने उसकी वफादारी देखकर दिल ही दिल में कहा, क्या कमाल का बंदा है, दुश्मनों को बचाता है और खुद को भूल जाता है। अब पागल का चर्चा पूरी रियासत में होने लगा और उसकी बहादुरी और सच्चाई सबके दिलों को जीत लिया। यहाँ तक के बादशाह ने उसे अपनी बेटी की निकाह में दे दिया। रआया, जो पहले ही अंदर से जले बैठे थे, ये मंजर देख कर चुप तो रहे, लेकिन हर कदम जिल्लत का बदला उनका मकसद बन गया।
اب تو دونوں ریاستیں ایک بننے لگیں، دونوں کی دشمنی دوستی میں بدل گئی، لیکن رعایا نے ایک اور نیا جال بنانے کا فیصلہ کیا۔ ایک دوسرے سے کہنے لگے، اس پاگل کو ہم نے نہ روکا تو کل سب اس کے غلام بن جائیں گے، اسے ختم کرنا ضروری ہے۔ سب نے ایک زبان ہو کر کہا ہاں، لیکن ان میں ایک بوڑھا مشیر بھی تھا، تجربہ کار اور دل کا نرم۔ اس نے بڑی کمال کی بات کی اور اٹھا اور نہایت سنجیدگی سے بولا، دوستو میری بات غور سے سنو، دنیا میں ہر چیز کو اللہ نے ایک خاص مقام، حیثیت اور صفت عطا کی ہے۔ یاد رکھو، جسے اللہ عزت دیتا ہے دنیا کی کوئی طاقت وہ عزت چھین نہیں سکتی۔ اگر تم نے اسے مار بھی دیا تو یاد رکھو اس کی عزت اور بھی بڑھ جائے گی، اور اگر تم یہ سمجھ رہے ہو کہ اس کے مرنے سے تمہاری کھوئی ہوئی کرسی تمہیں واپس مل جائے گی تو تم دھوکے میں ہو۔ ایک دن سچ سامنے آ جائے گا اور تم سب کو اپنے انجام پر پہنچ جاؤ گے، لہٰذا اللہ کی رضا پر رضا ہو جاؤ، اس میں ہمارے لیے بہتری ہے۔ اس نے سانس لیا اور پھر نرمی سے کہا، تم سب ایک بات سمجھ لو، وہ بظاہر پاگل ہے لیکن اللہ نے اسے ایک نایاب صفت عطا کی ہے۔ قسمت اگر پوری ریاست میں اس کے خلاف ہو جائے تو وہ اکیلا ہی جیت جائے گا، لہٰذا اس سے الجھنے کی بجائے خود سچائی اختیار کرو۔ سارے رعایا نے اپنے حسد پر توبہ کیا اور کچھ وقت بعد پاگل وفات ہوا اور رعایا پھر سے اپنے رتبہ بر پر فائز ہوئے۔ تو پیارے ناظرین، یہ کہانی بظاہر ایک فنی کہانی لگتی ہے لیکن اس میں ایک سچی حقیقت چھپی ہے جسے ہمیں تسلیم کرنا ہوگا، وہ ہے سچائی، قسمت اور اللہ کا کام بھی۔ ہمیں کبھی کسی سے حسد نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اگر کوئی کسی عہدے یا رتبے پر فائز ہے اور کامیاب ہوا ہے تو وہ ان کی محنت کا صلہ ہو سکتا ہے، اس کی اچھی قسمت ہو سکتی ہے، یا اس میں ایسے صفات ہو سکتے ہیں جس کی وجہ سے اللہ نے اسے وہ عزت دی ہے۔ کوشش کریں کہ وہ صفات اپنائیں، محنت کریں، سچائی اختیار کریں، شاید وہی عزت تمہیں بھی ملے، لیکن حسد نہ کریں۔ تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ منافق لوگ اور حسد کرنے والے کبھی کامیاب نہیں ہوتے، ہمیشہ میدان سچے لوگوں کا ہی ہوتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ نے اس کہانی سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ اگر اچھی لگے تو ہمارے چینل لرننگ آف اسلام کو سبسکرائب کریں۔ ہمارے چینل پر بہترین اور سبق آموز کہانیاں موجود ہیں، اگر آپ کو پسند آئے تو اسے لازمی دیکھیں۔ آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو لائک کریں، کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور مزید اپنی دلچسپ اور سبق آموز کہانیاں یا قصے سننے کے لیے ہمارے چینل لرننگ آف اسلام کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔